बाप, बेटे और रूह कुद्दुस के नाम से आमीन। नाज़रीन, मैं हूं पादरी यूनुस इमानुएल और आप देख रहे हैं प्रिंस ऑफ पीस टेलीविज़न प्रोग्राम चिराग राह में। तो आए हम खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम में से आज की तिलावत सुनते हैं। मत्ती की अंजील उसका 7वां बाब 7 से 8 आयत की तिलावत करेंगे। और यहाँ कुछ यूँ लिखा है कि मांगो तो तुमको दिया जाएगा, ढूंढो तो पाओगे, दरवाज़ा खटखटाओ तो तुम्हारे वास्ते खोला जाएगा। क्योंकि जो कोई मांगता है उसे मिलता है, और जो ढूंढता है वो पाता है, और जो खटखटाता है उसके वास्ते खोला जाएगा। पाक कलाम के पढ़े और सुनने पर खुदावंद की बरकत हो, खुदावंद का शुक्र भी हो। तो मेरे अज़ीज़ों, आज हम खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम की तिलावत को लेकर अपनी ज़िंदगियों पर गौर करेंगे कि हम किस तरह से खुदावंद के हजूर में आते हैं, किस तरह से उससे मांगते हैं, और किस तरह से उसकी तलाश में निकलते हैं, और किस तरह से हम दरवाज़ा पर दस्तक देते हैं ताकि हमारे लिए भी खोला जाए। तो मेरे अज़ीज़ों, खुदावंद का ज़िंदा पाक कलाम हमें फरमाता है कि खुदा का ये वादा है, और खुदा फरमाता है कि तुम मांगोगे तो तुम्हें दिया जाएगा, तुम मेरे पास आओगे और मेरा दरवाज़ा खटखटाओगे तुम्हारे वास्ते खोला जाएगा। तो मेरे अज़ीज़ों, आज हमने गौर करना है कि हमारा जो रुझान है, या हमारा आना जाना जो है, या हमारा खुदा के हजूर में आकर झुकना जो है, वो ईमान के साथ है, तवक्कल के साथ है। भरोसा रखते हैं कि जो कुछ हम खुदा के हजूर में आकर उसे मांगते हैं, यकीनन वो हमें मुहैया करने वाला खुदा है, यकीनन वो हमें मुहैया करता है। या जब हम उसके हजूर में आकर खटखटाते हैं तो वो हमारे लिए खोलेगा। या फिर कि हम लोग आकर सिर्फ़ और सिर्फ अपने जो हमारी ज़रूरियात की चीज़ें हैं, या फिर अपना मतलब जो है, उस मतलब को लेकर हम उसके हजूर में आते हैं, और वही इल्तिजा, वही मनाजात, वही दरख्वास्त उसके हजूर में रखते हैं ताकि वो हमारी दुआओं को सुने और हमें फ़ायदा पहुँचे। नहीं मेरे अज़ीज़ों, हमें किस चीज़ की ज़रूरत है कि खुदावंद के हजूर में जाना है, ना सिर्फ खुद अपने लिए मांगना है, बल्कि अपने घर घराना के लिए, अपने तमाम अफराद के लिए, अपने तमाम लोगों के लिए, ताकि खुदावंद हम सब के लिए दरवाज़ा खोले, और हम सब को जब हम उसे मांगते हैं तो मुहैया करे, और जब हम उसकी तलाश में निकलते हैं तो वो हम सब को क्या करे, अपने चेहरा से जलवागर फरमाए। तो मेरे अज़ीज़ों, हमने गौर करना है कि हम किस तरह से उसके हजूर में जाते हैं, ईमान के साथ, तवक्कल के साथ, भरोसा के साथ। तो जब हम ईमान के साथ उसके हजूर में जाकर मांगते हैं तो हमारा ईमान हमें यह सिखाता है, क्योंकि हमारा ईमान अंजील मुक़द्दस पर है, और अंजील मुक़द्दस हमें हर तरह की आगाही देती है। अंजील मुक़द्दस में हमें बताया जाता है कि हमने किस तरह से उसके हजूर में जाना है, किस तरह से उसके हजूर में जाकर मांगना है, किस तरह से उससे फरियाद करनी है, और किस तरह से हमने उसका दरवाज़ा जो है वो खटखटाना है। मेरे अज़ीज़ों, बहुत से लोग हैं जो ये तो कहते हैं कि हम निजात याफ्ता हैं, बहुत से लोग हैं जो ये तो कहते हैं कि हम खुदा पर ईमान रखते हैं, बहुत से लोग हैं जो ये तो कहते हैं कि हम खुदा से मांगते हैं, लेकिन उनके दिलों में कुछ और ही होता है। वो दिलों में अबलीसी बंधनों से जकड़े हुए होते हैं, और उनके दिलों में अबलीस जो है वो राज कर रहा होता है। मेरे अज़ीज़ों, जब हम अपने बदन को साफ़ करेंगे, अपनी रूह को साफ़ करेंगे, अपने दिल को साफ़ करेंगे, और दिल में से उस अबलीस को, इस दुनिया के खुदा को निकालेंगे, तो फिर हम दरवाज़ा खटखटाएंगे तो हमारा खुदा यीशु मसीह जो है वो हमारे दिल में आएगा। क्योंकि वो हमारे दिल में आना चाहता है, वो हमें बुलाता है, वो हमें पुकारता है कि आए मेरे लोगों, मेरे पास आओ, ताकि मैं तुम्हें क्या करूं, ज़िंदगी का आराम दूं। और जब हम ज़िंदगी का आराम चाहते हैं तो फिर बड़े ईमान के साथ, बड़े तवक्कल के साथ, और बड़े भरोसा के साथ उसके हजूर में जाना है। तो मेरे अज़ीज़ों, उसका दरवाज़ा जब हम खटखटाते हैं तो दरवाज़ा खटखटाने के लिए हमें एक चीज़ की ज़रूरत है, और वो क्या है, वो है दुआ। जब हम घरों में दुआ करते हैं तो हम उसका दरवाज़ा खटखटाते हैं, जब हम चर्च में आकर दुआ करते हैं तो हम उसका दरवाज़ा खटखटाते हैं, जब हम काहिनों के पास जाते हैं और काहिनों से फरियाद करते हैं, या काहिनों से शफायत की इल्तिजा करते हैं, तो फिर हम क्या करते हैं, हम उसका दरवाज़ा खटखटाते हैं।
اور جب ہم اس کا دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں تو ہمارا ایمان اس قدر پائیدار ہونا چاہیے کہ خدا ہمارے لیے دروازے کھولتا ہے، خدا ہمیں مہیا کرتا ہے، خدا ہماری تمام ضروریات کو پورا کرتا ہے، خدا میرے گھر پر، میرے گھرانہ پر برکت کو نازل فرماتا ہے، وہ روپے پیسے پر برکت نازل فرماتا ہے، دانے پانی پر برکت نازل فرماتا ہے، اور ہر طرح سے وہ مجھے سنبھالتا ہے۔ جب ہم اس طرح کا ایمان لے کر اس کے حضور میں جائیں گے تو ہمارے لیے کیا ہوگا؟ کھولا جائے گا۔ جب ہم اس طرح کا ایمان لے کر اس کے حضور میں جائیں گے تو جو کچھ ہم اس سے مانگیں گے یقیناً وہ ہمیں مہیا کرے گا۔ جب ہم اس طرح کے ایمان سے اس کو ڈھونڈیں گے تو وہ ہمیں ملے گا۔ جب ہم اس طرح کے ایمان سے دروازہ کھٹکھٹائیں گے تو یقیناً ہمارے واسطے دروازہ جو ہے وہ کھل جائے گا۔ تو میرے عزیزو، آج ہم خداوند کے زندہ پاک کلام کو اپنے دلوں میں جگہ دیں اور خداوند کے زندہ پاک کلام کے مطابق اپنی زندگیوں کو بنائیں، اور خدا کے حضور میں جا کر کھٹکھٹانا اور خدا سے مانگنا اور خدا کی تلاش میں نکلنا، یہ جو ہے خدا کے حضور میں رکھ دیں کہ خداوند اپنے پاک روح کا مسا دے، پاک روح کی ہدایت بخشے، تاکہ پاک روح ہماری رہنمائی کرے اور پاک روح ہمیں مانگنا سکھائے، پاک روح ہمیں کھٹکھٹانا سکھائے، اور پاک روح جو ہے وہ ہمارے ساتھ مل کر خدا سے شفاعت کرے، تاکہ خدا ہم سب کے لیے دروازہ جو ہے وہ کھولے، تاکہ ہم اس کے حضور میں جا کر اپنی التجائیں، مناجاتیں، درخواستیں اس کے حضور میں رکھ سکیں، اور اپنے خاندان کے لیے برکت کو رسیو کر سکیں، اپنے محلہ کے لیے برکت کو رسیو کر سکیں، اپنے بدنوں کو پاک کر سکیں، اور اپنے بدنوں پر اس کے رحم اور ترس اور فضل کو مانگ سکیں، تاکہ جو اس کے بیٹے نے ہم سب کے لیے اپنا پاک لہو صلیب پر بہایا ہے وہ اس پاک لہو سے دھو کر ہمیں برف کی مانند سفید کرے، تاکہ ہم اس کے حضور میں آ کر ہر طرح کے گناہ سے آزاد ہو کر، ہر طرح کی برائی سے آزاد ہو کر، ہر طرح کی مصیبت پریشانی سے آزاد ہو کر، ہر طرح کی بیماری سے آزاد ہو کر، اور اپنی روح کو پاک کر کے خدا کے حضور میں آنے والے بنیں اور اس کے ساتھ زندگی گزارنے والے بنیں اور اسے مانگنے والے بنیں، تاکہ اس کا رحم، فضل، ترس، کرم جو ہے ہمیشہ سے ہمیشہ تک ہمارے ساتھ ساتھ رہے، ہماری اولاد پر ہو، ہمارے بچوں پر ہو، اور بالخصوص ہمارے تمام گھرانوں پر جو ہمارے ذریعہ سے خدا کے حضور میں آتے ہیں، ان سب پر ہوتا رہے۔ مسیح ہمارے خدا یسوع مسیح کے قادر جلالی اور بابرکت نام میں آمین۔ تو میرے عزیزو، آئیں ہم پہلے سر کو جھکائیں گے، خداوند کی حضوری کا محسوس کرتے ہوئے اس سے دعا کریں گے تاکہ وہ ہمارے لیے دروازہ کھولے اور ہم پر اپنا رحم کرے، اپنا ترس دکھائے۔ خدا قدوس قادر مطلق، ہم تیری شکر گزاری، تیری تعریف و تیری حمد، تیری پرستش کرتے ہوئے تیرے حضور میں آتے ہیں، کیونکہ تو خدا ہے، تو پاک ہے، اور ہر پاک چیز تجھی سے آتی ہے۔ اے قادر مطلق، تو ہمارا منجی ہے، تو ہمیں نجات دینے والا خدا ہے۔ تو نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ اے قادر مطلق، تو ہمیں مانگنا سکھا، تو ہم پر اپنا ہاتھ بڑھا اور چھو اور برکت دے، اور قدوس قادر مطلق، تو ہماری التجاؤں، مناجاتوں، درخواستوں کو سن اور قبول فرما، اور جتنے بھی سر اس وقت تیرے حضور میں چکے ہیں نام بنام ایک ایک کو چھو اور برکت دے، اور قدوس قادر مطلق انہیں اچھا ذہن، نیا دل عطا کر، تاکہ وہ آج کے کلام کو اپنے دلوں میں جگہ دینے والے بنیں، اپنے ذہن نشی کر سکیں، اور تیرے زندہ پاک کلام کے مطابق تیرے حضور میں آ کر تجھ ہی سے مانگیں اور تیرا ہی دروازہ کھٹکھٹائیں، تاکہ قدوس قادر مطلق وہ تیرے کہلائیں اور تیرے نام سے مسار مخصوص کیے جائیں، اور قدوس آسمانی پتا وہ اپنی روحوں کو بچانے والے بنیں۔ یہ سبھی کچھ مانگتا ہوں تیرے بیٹے اپنے پیارے خدا یسوع مسیح کے وسیلہ سے، آمین۔ گاڈ بلیس پرنس آف پیس ٹیلی ویژن، گاڈ بلیس پاکستان، پاکستان زندہ باد۔